आरा अंसारी साहिबा जो यहाँ की एक बहुत बड़ी सोशल एक्टिविस्ट हैं, वसेब से ताल्लुक़ है, बहावलपुर की सरज़मीन से, अब्बासी ख़ानदान से भी इसका ताल्लुक़ है और अभी क्योंकि अंसारी फैमिली में है तो इनकी माशाल्लाह एक बहुत ही यहाँ पे काविश है और जज्बा है कि अपने वसेब को उजागर करें। तो हम इन फैसला किया कि इनको यहाँ का ख़वातीन का प्रेसिडेंट इस्लामाबाद बना रहे हैं और अजरक पहना के इसका अनाउंस कर रहे हैं। एक सेकंड के लिए आप इस तरफ चलिए। जी जी, फाइका मलिक साहब आप इधर आ जाएं। फाइका मलिक साहब हम कोऑर्डिनेटर ख़वातीन में बना रहे हैं, ये भी वसेब ज़ादी हैं, वसेब से ताल्लुक़ है। उधर पकड़े आपको इस तरह देखें, सामने देखें मैडम, आपको स्टाइल सर सामने देखें, मैडम सामने देखें, मैडम सामने देखें जी। वेलकम जी, थैंक यू। कोऑर्डिनेटर इस्लामाबाद वुमेन विंग मैडम फाइका साहब अली भाई को, ये हमारे बहुत ही पुराने नज़रियाती साथी हैं। इनके भाई, इनकी पूरी फैमिली क्लासरा फैमिली आपको पता है, चाहे मीडिया में हो जहाँ उन्होंने वसेब की आवाज़ उठाई, वसेब के साढ़े आते ना दुखा दा मदावा की सारी धां फरियाद चाहिए तो इन्हों का पुराना एक ताल्लुक है सारे की तहरीक की एक्टिविटीज़ में शामिल हैं। तो इन्हों को अस प्रेसिडेंट लाहौर बनाना और इस्लामाबाद बनाना अनाउंस किया ज़बरदस्त। ठीक है भैया आगे आज इतो नदीम भाई सारे लाहौर के कोऑर्डिनेटर हैं और माशाल्लाह इत्थे इन्हां दी काफ़ी काविशां दे नाल ये सारे मामलात पाए तकमील तक पहुँचे। इतराफ़ खिदमात भट्टी साहब तशरीफ देना सो भट्टी साहब वाइस प्रेसिडेंट लाहौर बने माशाल्लाह। मैडम साथ आ जाए अभी दोबारा सर सामने कैमरा साइड पर। सही मुबारकबाद। मैं एक छोटा सा मैसेज दूंगा। मैडम आप इधर आएगा, आप इधर आप दोनों सर देखें सर इधर अभी इस सारे देख लो राइट साइड। मैडम देखें मैडम। थैंक यू। अच्छा तरीका सा वीडियो एक मिनट का मैंने पैगाम देना है तो सर आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तमाम इलेक्ट्रॉनिक व प्रिंट मीडिया के सहाफ़ी भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इंतहाई मशकूर हूँ कि इंतहाई शॉर्ट नोटिस पे हमने इनको इन्फॉर्म किया और इन्होंने हमें ऑनर दी और हमारी इस तकरीब में शिरकत की, क्योंकि कोई भी तकरीब कोई भी अहम अनाउंसमेंट जो होती है वो मीडिया की अपीयरेंस के बगैर नामुकम्मल होती है और हमारा पैगाम आगे नहीं पहुंच सकता। तो एक दफ़ा फिर मैं अपनी तरफ से, अपनी तमाम टीम की तरफ से, अपने तमाम पार्टी के अहदेदारान, डेजिग्नेशन होल्डर और जो आज अनाउंसमेंट हुई हैं उनकी तरफ से आपका मशकूर हूँ। आप जैसा कि देख रहे हैं कि इलेक्शन का माहौल गर्म हुआ है और अदालत उज़्मा के बहुत ही फोकस और बड़ी ठोस फैसलों के बाद जो उन्होंने रात को अदालत लगा के एक बड़ा फैसला किया कि 8 फरवरी को ही इलेक्शन होंगे, उसके बाद एक माहौल बन गया है इलेक्शन का और उसमें आप देख रहे हैं कि अब थोड़ी सी हलचल भी शुरू हो गई, इलेक्शन शेड्यूल भी आ गया। तो इसी हवाले से मरकज़ में हमारे बहुत सारे लोग हमें रब्ता कर रहे हैं। पहले भी कोई 22 कैंडिडेट थे हमारे, जब पंजाब का इलेक्शन हो रहा था सिर्फ, तो उसमें हमारे 22 कैंडिडेट थे। अब भी बहुत सारे लोग हमें रब्ता कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा कि माजी में हमने मुख्तलिफ जमातों पर इन्हिसार किया, बिकॉज हम कोई इक़्तिदार में शेयर लेने नहीं आ रहे थे। हम सिर्फ चाहते थे कि हमारा जो सूबे का कौज़ है, हमारी जो 40 साल तहरीक है सराइकी प्रोविंस के हवाले से, जो हमारे बुज़ुर्गों ने शुरू की थी, उनकी वफ़ात के बाद हम दूसरी नस्ल उसको अब लीड कर रहे हैं। तो उस तहरीक में हमें कुछ शेल्टर मिले, हमें कुछ मदावा मिले और जो वादे किए जाते हैं उनको तकमील किया जाए। लेकिन तारीख़ी शब्द से भी बदतर ये उजाला निकला। आखिरी वादा जो तहरीक इंसाफ ने किया 100 दिन में सूबा बनाने का, वो भी तकमील को ना पहुँच सका और 900 दिन के बाद हमें एक लूला लंगड़ा सेक्रेटरीट दिया गया, जो कि एक आर्जी पेन किलर तो हो सकता था, हमारे दर्दों का मदावा नहीं हो सकता था। लिहाजा
ہم نے اس کو مسترد کیا. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں مکمل آئینی خود مختار صوبہ ملے جو ہمارے 6-7 کروڑ عوام کا درینہ مطالبہ ہے, جس میں ہمیں شناخت بھی ملے, حقوق بھی ملے, اور جس طرح باقی صوبوں کو انہوں نے شناخت دی ہے. بلوچستان 1970 میں بنا اور حال ہی میں پختونخوا بنا, تو ہمارا بھی الگ صوبہ ہو, وسائل ہمارے وسائل ہمارے پہ خرچ ہوں, ہمارے وہ مزدور, کسان, نوجوان جو استحصال کا شکار ہیں ان کا بداوا ہو سکے. تو آپ دیکھیں کہ راجن پور رجحان رحیم یار خان سے جب لوگ آتے ہیں اپنے مسائل لے کے لاہور کی طرف, جس کو ہم اصطلاحاً تخت لاہور بھی کہتے ہیں, تو بہت سارے مشکلات فیس کرنے پڑتے ہیں. تو اس تمام مسائل کو لے کے میں آپ کو یہ تمام اپنا یہ لٹریچر دوں گا جس میں تمام مسائل ہیں, تو یقیناً یہ آپ تک ہماری ایک در تو پہنچ جائے گی. تو ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم الیکشن میں آئیں گے, اور ہمارے بہت سارے لوگ جب وسیب میں آ رہے ہیں تو مرکز میں بھی ہمارے لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنی نمائندگی یہاں بھی پیش کریں گے, اور یہاں بھی اپنے نمائندے کھڑا کریں گے, کیونکہ مرکز میں جو باز گشت ہوتی ہے وہ دور تک جاتی ہے. اور گزشتہ ماہ بھی ہم نے ایک پریس کانفرنس کی بلکہ پپس ہال میں, جس میں سینیٹر رانا محمود حسن اور ہم نے تمام پارلیمنٹیرینز کو بلا کے کنسنسس ڈیولپ کیا. میڈیا کے کافی دوست آئے اس میں, اور آپ کو پتہ ہوگا تو اس میں مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی, ایون کہ پی ٹی آئی کے بھی کچھ نمائندے تھے. انہوں نے آ کے باشگاف الفاظ میں ہماری نہ صرف حمایت کی بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم جب بھی کبھی موقع ملے گا, آئیں بھائی صاحب تشریف لائیں, ادھر آ جائیں بھائی صاحب, آ جائیں ساتھ آ جائیں. وحید صاحب بھی ہمارے سینئر دوستوں میں سے ہیں. تو انہوں نے یقین دلایا کہ جب بھی ہمیں موقع ملا تو ہم اس کے حق میں آپ کو سپورٹ بھی کریں گے اور اپنا ووٹ بھی دیں گے. تو اب یہ ضروری ہو گیا تھا کہ ہم اپنے نمائندے مرکز میں بھی لے آئیں اور اپنی تنظیم سازی کو مضبوط کریں. تو آج ہم نے اہم فیصلے کیے, جس میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے پریزیڈنٹ لاہور علی کلاسرا صاحب, جو کہ دھرتی کا ماشاءاللہ یہاں بہت اچھا اپنا ایک مقصد لے کے آئے, بزنس کو بھی اسٹیبل کیا اور اپنے آپ کو ڈیولپ کریں. تو اس کے ساتھ ہی کچھ خواتین, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے کا اہم جز ہے, اور خواتین کی نمائندگی نہ ہو تو پھر یہ آ جاتا ہے کہ جہاں مین ڈومینیشن ہے, مین شاونزم ہے, تو یہ لوگ شاید اس نمائندگی کو دبا رہے ہیں. تو ہم نے ترجیح دی. تو اس حوالے سے میں I would like to announce میڈم امارہ شارف انصاری صاحبہ کو NA48 حلقہ کا ٹکٹ بھی اناؤنس کیا ہے, اور ان کو پریزیڈنٹ ہوگل بھی اناؤنس کیا. تو انشاءاللہ بھی ہم ان کو نوٹیفیکیشن بھی دیں گے. وحید صاحب ویلکم. صحیح, وحید صاحب ہمارے سینئر دوستوں میں سے ہیں, اور ماشاءاللہ یہ شاہینہ صاحب تشریف لائے ہمارے. میں اس موقع پہ چاہوں گا کہ علی بھائی تھوڑا سا اپنے اظہار خیال کریں, اور پھر میڈم ہمارا شارف صاحب. جی السلام علیکم. میں آپ تمام پرنٹ میڈیا کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی ٹیم کی طرف سے بھی, اور ہم انشاءاللہ اس تحریک کو آگے لے کے چلیں گے, اور رانا فراز لون کی سربراہی میں ہم انشاءاللہ اس تحریک کو چلائیں گے, اور ہم اس الیکشن میں بھرپور طریقے سے شمولیت کریں گے. اب میڈم صاحبہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. پہلے آپ سب کے آنے کا بہت بہت شکریہ. میڈم ذرا نوازی, آپ لوگوں نے خاص طور پہ ہمارے لیے ٹائم نکالا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ آل آف یو. اور سرفراز کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے میری کیپیبلٹیز کو ریکگنائز کیا, انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا. تو بات سر کی بالکل صحیح ہے. فراز سر نے بالکل صحیح فرمایا کہ کیپٹل میں ہمارا سرائیکستان کا ایک گروپ ہونا بہت ضروری ہے. یہ بہت ضروری تھی کیونکہ الیکشن کا سب کو پتہ ہے ہائپ کریٹ ہوا ہے. اس وقت یہی ایک مناسب وقت تھا کہ ہم اپنا ایک گروپ اسٹیبلش کریں, سرائیکستان کو پروموٹ کریں, اس کو ہائی لائٹ کریں. تو کیپٹل سے اسٹارٹ کرنا اس کا سب سے زیادہ ضروری تھا. تو اس میں لیڈیز کو میں لیڈ کرنے کے لیے میں حاضر ہوں. میری خدمات میں پوری کوشش کروں گی کہ آپ سب کو میں
आपकी उम्मीदों पे, आपकी ख्वाहिशों पे पूरा उतरूं, आप लोगों को कभी भी डिसअपॉइंट ना हो। तो बहुत शुक्रिया आप सबका, सर का बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा। थैंक यू सो मच। और इंशाल्लाह हम लोग अपने पाकिस्तान को इस्टेब्लिश होते हुए देखेंगे। हम सब ये चीज़ विटनेस करेंगे कि हम सबको वो रूल्स, हम सबको वो राइट्स मिलें जो जिसके लिए हम हमेशा से काम करें और आगे भी इंशाल्लाह काम जारी रखें। थैंक यू सो मच।